बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, पिछली वीडियो में हमने आपको बताया था कि भारत एक घिनौना खेल खेल रहा है। वो बड़े अरसे से अमेरिका पर यह प्रेशर बिल्ड कर रहा था कि जनरल फैज़ और इमरान खान की जोड़ी को तोड़ा जाए। वो जोड़ी टूट गई और भारत ने अपना खेल खेलना शुरू कर दिया। एक दिन पहले की वीडियो में हमने आपको डिटेल से बताया कि किस तरह से भारत अब कश्मीर में G20 का सरबराही इजलास मुनक्किद करने जा रहा है, और इस इजलास से पहले भारत कश्मीर में बेबहा पैसा लगा रहा है टूरिज़म के फ़रोग़ पर, बेहतरीन इंफ्रास्ट्रक्चर पर, बेहतरीन इंटरनेट सर्विस पर, क्योंकि G20 के जो ममालिक हैं वो दुनिया के मजबूत तरीन ममालिक हैं। वो जब यहाँ आएंगे, यहाँ का इंफ्रास्ट्रक्चर देखेंगे, यहाँ पर अमन देखेंगे, यहाँ पर सिक्योरिटी देखेंगे, तो पहले तो पाकिस्तान का बयानिया हमेशा हमेशा के लिए दम तोड़ जाएगा कि कश्मीर में जुल्म और बर्बरियत का बाजार गर्म है। फिर भारत उनसे इन्वेस्टमेंट लेने की कोशिश करेगा, और वो ममालिक अगर कश्मीर में इन्वेस्ट कर देंगे तो फिर उनके कश्मीर में स्टेक्स लग जाएंगे। फिर वो कभी भी नहीं चाहेंगे कि कश्मीर भारत से आज़ाद हो या पाकिस्तान का हिस्सा बने। और इस खेल खेलने से पहले बहुत ज़रूरी था कि इमरान खान और जनरल फैज़ की जोड़ी को तोड़ा जाए। अब जो मौजूदा हुकूमत है ये तो भारत के कदमों में बैठा करती है। वो भारत जो इमरान खान की मिन्नतें किया करता था, पैगामात भिजवाता था कि हमारे साथ बैठकर मुज़ाकरात करो, तिजारत बहाल करो, हमें एयर स्पेस दो। इमरान खान की एक ही ज़िद थी कि जब तक आर्टिकल 370 को बहाल नहीं करते आपके साथ बात ही नहीं होगी। इस इम्पोर्टेड हुकूमत ने आते ही अमेरिका के हुक्म पर बयान जारी कर दिया और कमेटी बना दी कि कुछ भी हो जाए हमने भारत के साथ ताल्लुकात को बेहतर करना है। और जवाब में अजीत डोवल ने कहा कि ठीक है, ताल्लुकात बेहतर करेंगे लेकिन जब हम चाहेंगे। और इन बयानात से क्या होता है, ये दुनिया देखती है, दुनिया सुनती है। अगर आपको भारत से कोई इख्तिलाफ है तो आपका एक स्ट्रॉन्ग मौक़िफ़ होना चाहिए, जैसे कि इमरान खान का था। एक तरफ आप उसकी मिन्नत समाजत कर रहे हैं, उसके कदमों में गिर रहे हैं, फिर सफारती महाज पर उसके खिलाफ कोई बात करेंगे तो आप पर तो दुनिया हंसेगी। भारत का मौक़िफ़ जो इमरान खान तोड़ चुका था वो एक बार फिर मजबूत हो गया है, क्योंकि भारत एक बार फिर से पाकिस्तान को अकड़ दिखा रहा है, पाकिस्तान को बदनाम करने की कोशिश कर रहा है। तो हम बात कर रहे थे कश्मीर में होने वाले G20 समिट की। उस पर बड़े अफसोस के साथ इन गुलामों की हुकूमत से तो कोई मौक़िफ़ नहीं आया। पाकिस्तान का बड़ा स्ट्रॉन्ग रिएक्शन होना चाहिए था, लेकिन कोई रिएक्शन नहीं आया, क्योंकि अब इमरान खान नहीं रहा। लेकिन चीन का बड़ा ज़बरदस्त रिएक्शन आया है। तो आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि चीन ने इस पर क्या कहा है, जिससे भारत के होश उड़ गए हैं, भारत की नींदें हराम हो गई हैं। और उसके बाद आपको एक और ख़बर देंगे कि भारत किस तरह से चीन को खुश करने के लिए चीन के कदमों में गिर गया है। हमें तो इस चीज़ की सज़ा मिली कि हम रूस से तेल खरीदना चाहते थे। भारत रूस से तेल खरीदना तो छोड़ो, भारत अमेरिका के डॉलर के मुकाबले में अब चीनी युआन में तिजारत शुरू कर रहा है, ताकि चीन उससे खुश हो जाए और उसे मारना, उसके इलाके कब्जा करना छोड़ दे। यानी रूस, पाकिस्तान और चीन का जो डी-डॉलराइजेशन का प्लान था उसका हिस्सा अब भारत बनने वाला है, बल्कि बन चुका है। तो ये दोनों बहुत बड़ी खबरें हैं, दोनों आपके सामने रखते हैं। उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सच टीवी सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस आपको वक्त पर मिलती रहें। सबसे पहले NDTV की खबर है, चाइना अपोजेस इंडियाज रिपोर्टेड प्लान टू होल्ड G20 मीटिंग इन कश्मीर। चीन ने भारत के मकबूजा कश्मीर में G20 के इजलास को मुनक्किद करने की भरपूर मुखालफत की है। इस पर पाकिस्तान के दफ्तर खारजा ने बड़ा फॉर्मल सा ऑब्जेक्शन किया है, लेकिन चीन की फॉरेन मिनिस्ट्री के स्पोक्स पर्सन जाओ लियन ने इस पर स्ट्रॉन्ग रिएक्शन दिया है। उन्होंने कहा है कि आपकी मजाल कैसे हुई कि आप कश्मीर में G20 का सरबराही इजलास मुनक्किद कर रहे हैं। कश्मीर तो आपका इलाका ही नहीं है। चीन भले हमसे जितना भी नाराज हो, चीन और पाकिस्तान के मफादात एक ही हैं। पता नहीं हम क्यों बार बार अमेरिका के सामने लेट जाते हैं। असलहा हमें चीन देता है, तैयारे हमें चीन देता है, इमदाद हमें चीन देता है, इन्वेस्टमेंट हम पर चीन कर रहा है, लेकिन हम चीन के मुखालिफ जाकर अमेरिका के सामने लेट जाते हैं, क्योंकि चीन हमें प्रेशराइज नहीं करता। हमें आदत है गुलामी की, हमारी जहनियत गुलामाना है। जब तक हमारा हाथ पकड़ के उसे मड़ोड़ा ना जाए हमें मज़ा ही नहीं आता। चीन ने हमें यही कहा था जब उसने शहबाज शरीफ को चीन के दौरे से रोका था कि अब हम आपकी कोई मदद नहीं कर सकते। बार बार गलती आप करें, आपकी अशराफिया करे, यानी आपकी इस्टेब्लिशमेंट करे और सुधारें
ہم آپ کا ہاتھ پکڑتے ہیں تو آپ کو اچھا نہیں لگتا، آپ کو وہی اچھا لگتا ہے جو آپ کا ہاتھ پکڑ کے اسے مروڑتا ہے۔ تو وہ اختلافات ایک جگہ، لیکن چین اور پاکستان کے مفادات ایک ہی ہیں۔ تو مسٹر ژاؤ نے کہا کہ G20 کا یہ فیصلہ ہے کہ اس کا اگلا اجلاس بھارت میں ہوگا۔ بھارت اسے کشمیر میں کیسے منعقد کر رہا ہے؟ کشمیر تو بھارت نہیں ہے۔ اور مسٹر ژاؤ نے کہا کہ یہ ہم نہیں کہہ رہے، کشمیر ایک ڈسپیوٹڈ ریجن ہے اور اس پر یونائٹڈ نیشنز کی ریزولوشنز ہیں جو ابھی تک حل نہیں ہوئی۔ اقوام متحدہ اس بات کو تسلیم کرتی ہے کہ کشمیر بھارت کا علاقہ نہیں ہے، لہٰذا G20 کا اجلاس بھارت میں ہونا ہے تو بھارت اس کو کشمیر میں کیوں منعقد کرا رہا ہے؟ اور یہ بات کرتے ہوئے ساتھ ہی مسٹر ژاؤ نے پاکستان کو مبارکباد دی کہ کیرٹ ہائیڈرو پاور پلانٹ کا فل کمرشل آپریشن سٹارٹ ہو گیا ہے۔ یعنی یہ ایک میسج تھا بھارت کو کہ پاکستان میں جو کیرٹ ہائیڈرو پاور پلانٹ ہم نے بنایا ہے وہ بھی کشمیر میں ہے، لیکن وہ پاکستان کا حصہ ہے۔ لیکن آپ جہاں G20 کا اجلاس منعقد کرانے جا رہے ہیں وہ آپ کا حصہ نہیں ہے، وہ ڈسپیوٹڈ ریجن ہے۔ ایک بھارتی صحافی نے مسٹر ژاؤ سے سوال کیا کہ آپ جو سی پیک بنا رہے ہیں وہ بھی تو ڈسپیوٹڈ ریجن سے ہو کر جا رہا ہے، وہ بھی تو کشمیر سے ہو کر جا رہا ہے، وہ بھی تو ڈسپیوٹڈ ریجن ہے اور بھارت نے اس پر اعتراض بھی کیا ہے، لیکن آپ اس پر اپنا کام مکمل کر چکے ہیں۔ تو مسٹر ژاؤ نے کہا کہ یہ دونوں بالکل ڈیفرنٹ ایشوز ہیں، ان کا ایک دوسرے سے کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ یعنی وہی بات کہ وہ تو پاکستان کا کشمیر ہے، جو آپ کے پاس کشمیر ہے وہ مقبوضہ ہے، وہ ڈسپیوٹڈ ہے۔ اب آپ کے سامنے دوسری بڑی خبر رکھتے ہیں کہ 56 انچ کے سینے والے مودی نے اس پر کس طرح سے ریئیکٹ کیا، جو آج تک چین کا نام تک نہیں لیتا، اور جب تک عمران خان تھا وہ پاکستان کا نام تک نہیں لیتا تھا۔ بھلے وہ امریکہ کا اتحادی ہے لیکن وہ بھرپور کوشش کر رہا ہے کہ چین اور روس اس سے خوش رہیں۔ اور یہ ساری اسٹریٹجی کس کی تھی؟ عمران خان، جنرل باجوہ اور جنرل فیض کی۔ لیکن بدقسمتی سے آج ہم اس اسٹریٹجی کا حصہ نہیں ہیں۔ ہم نے چین اور روس کے ساتھ مل کر بھارت کو اس طرح سے گردن سے پکڑ لیا تھا کہ بھارت اب تک ڈرا ہوا ہے، اس نے پاکستان کو پیچھے کر دیا اور چین اور روس کے ساتھ مل کر انہیں خوش کرنے کی کوششوں پر کوششیں کرتا جا رہا ہے۔ اسے امریکہ کی کوئی پرواہ نہیں ہے، کیونکہ جب چین، روس اور پاکستان نے مل کر بھارت کو گردن سے پکڑا ہوا تھا تو امریکہ اسے بچانے نہیں آیا تھا۔ اس لیے بھارت چین اور روس کو زیادہ امپورٹنٹ سمجھتا ہے اور ہمارے وہ اتحادی بن چکے تھے، لیکن ہم پھر پلٹ کر امریکہ کی طرف چلے گئے۔ تو خبر ہے رائٹرز کی، ایکسکلوزیو، انڈیاز ٹاپ سیمنٹ میکر پیئنگ فار رشین کوئل ان چائنیز یوان۔ بھارت کے جو ٹاپ کے سیمنٹ میکر ہیں وہ روس کو کوئلے کی خریداری کے لیے پیمنٹ کر رہے ہیں چینی یوان میں۔ اب بھارتی کہیں گے کہ یہ پاکستانی یوٹیوبرز تو جھوٹ بولتے ہیں اور یہ رائٹرز بھی جھوٹ بول رہا ہے، ہمارا مودی جی مجال کیا ہے چین کی کہ اس کے سامنے آنکھیں بھی اٹھا لے۔ تو گلوبل ٹائمز کی خبر بھی سن لے، چین کا سرکاری میڈیا ہے، انڈین سیمنٹ فیکٹریز ٹریڈ سیٹلمنٹ یوزنگ یوان ویلکم ایکسپرٹس۔ چین نے بھارت کے اس ایکشن کو ویلکم کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ بھارت کا یہ ایکشن خطے کی خوشحالی کے لیے بہت ہی خوش آئین ہے، کیونکہ مغرب نے روس پر پابندیاں لگوائی ہوئی ہیں کہ وہ ڈالر میں تجارت نہیں کر سکتا۔ بھارت بڑا عرصہ کہتا رہا کہ ہم روپے میں تجارت کریں گے، لیکن اچانک ہی اس نے یوان میں تجارت شروع کر دی، اور اس پر ہم آپ کو ڈیٹیل سے کئی ویڈیوز میں بتا چکے ہیں کہ چین اور روس کا پلان کیا تھا، جیسے وہ چاہتے ہوں کہ ان پر پابندیاں لگیں اور اسی طرح ڈالر کا خاتمہ ہوگا۔ لیکن بھارتی پھر بھی کہیں گے کہ یہ بھی تو چینی اخبار ہے، چین کا سرکاری اخبار ہے، چین تو جھوٹ بولتا ہے۔ تو چلے ہم آپ کے سامنے بزنس سٹینڈرڈ کی خبر رکھتے ہیں، ہاؤ انڈین سیمنٹ میکر الٹرا ٹیک باؤٹ رشین کول یوزنگ یوان۔ اور بزنس سٹینڈرڈ کی اس رپورٹ میں پوری ڈیٹیل بتائی گئی ہے کہ کیسے امریکہ نے روس پر پابندیاں لگائی تو بھارت نے روس سے تیل، گیس اور کوئلے کی خریداری میں اضافہ کر دیا، لیکن پابندیوں کی وجہ سے وہ پیمنٹ ڈالرز میں نہیں ہو سکتی تھی۔ تو بھارت نے وہ پیمنٹ روپیوں میں نہیں کی، روبلز میں نہیں کی، چائنیز یوان میں کی۔ یعنی کوئلہ خرید رہا بھارت، بیچ رہا روس، پیمنٹ ہو رہی ہے چائنیز یوان میں، اور یہ تھا عمران خان، شی جن پنگ اور پیوٹن کا پلان۔ لیکن اب اس میں کھیل رہا ہے مودی، استعمال ہو رہا ہے مودی۔ چین تو خوش ہوگا ہی، روس بھی خوش ہوگا، کوئی ذلیل ہوا تو کون؟ ہم۔ نہ خدا ملا، نہ وصال صنم، نہ ادھر کے رہے نہ ادھر کے رہے۔ امریکہ ان کا کچھ بگاڑ سکتا ہے تو بگاڑ لے،
कुछ नहीं बिगाड़ सकता, क्योंकि वहां पर बिकने वाले नहीं मिलते, वहां पर गद्दार नहीं मिलते, तो अमेरिका कुछ नहीं बिगाड़ सकता। नाजरीन, आपकी सब के बारे में क्या राय है? कमेंट्स में अपनी राय का इजहार करते रहें। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो अभी सच टीवी को सब्सक्राइब करें, सच टीवी फैमिली का हिस्सा बने, और हमारी वीडियोस पसंद आएँ तो इन्हें लाइक करें, शेयर करें, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये मैसेजेस पहुंचते रहें।